बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, 21 सितंबर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाहौर में जलसे के लिए एनओसी मिल गया है। लाहौर से, पंजाब से और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों से क्या इतलात आ रही? देखें, मेरे ख्याल में आप लोग ना ये वीडियो संभाल लें, क्योंकि मैं ये सेंस कर रहा हूँ कि मौजूदा हालात में ये जो इजाज़तनामा है, ये जो एनओसी है, ये इंतहाई गैर मामूली है। जब मैं हालात देखता हूँ, मरीम नवाज़ को जहन में रखता हूँ, मुस्लिम लीग नवाज़ को जहन में रखता हूँ, इस ट्रैक रिकॉर्ड को सामने रखता हूँ और फिर मैं इस एनओसी को देखता हूँ, जब मैं इनको दोनों को मिला के पढ़ता हूँ और ये देखता हूँ कि हुकूमत किस बंद गली में है और तहरीक इंसाफ किस तरीके से एक मोमेंटम बिल्ड कर सकती है या करती हुई नज़र आ रही है, और फिर जब मैं इस एनओसी की शराइत को पढ़ता हूँ और मौजूदा मंजरनामे को देखता हूँ तो मुझे फीलिंग वो आती है कि जैसे अगर आपने मछली पकड़नी हो तो आप फिशिंग रॉड के ऊपर कुछ चारा लगाते हैं, बेट कहा जाता है सही। शिकार करने के लिए। जब आप शिकार गाह में एक जाल बिछाते हैं, जब आप किसी परिंदे को पकड़ने के लिए या किसी और जानवर को पकड़ने के लिए जिसका आप शिकार करना चाहते हैं, आप उसके लिए कोई भी एक बेट रखते हैं सामने। आई गेट दैट फीलिंग। देखें, हल्का शहबाज का है, घर मरियम का है और जलसा खान का है। सही। जो सीन्स अभी इस वक्त तक हैं, जो इतलात लाहौर से आ रही हैं और फिर जो खैबर पख्तूनख्वा से मुमकिन तौर पर हो सकता है, और जिस किस्म का इजाज़तनामा रखा गया ना, इससे आपको ये ज़रूर एहसास हो जाता है कि हुकूमत जो है उसके लिए शायद ये बहुत ज़्यादा अरसे तक के लिए मुमकिन नहीं था। ख़ास तौर पर जो 8 सितंबर का जलसा था, वो जिन हालात में हो गया, अब लाहौर में जलसे की इजाज़त दे देना, वो भी मौजूदा हालात में ये गैर मुमकिन है कि अब वो पर्चों वाला और क्रैकडाउन वाला सिलसिला ना हो। एक क्रैकडाउन अभी शुरू हो चुका है, सही। वो खबरें मैं आपके सामने रख दूंगा। दूसरा जो इतलात आ रही हैं लाहौर से, वो क्या चल रही हैं, फिर जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा से हैवी मशीनरी जो है वो मोटरवे पे पहुंचा दी गई है, और फिर जो टाइम दिया गया है, मेरा नहीं ख्याल कि वो टाइम खैबर पख्तूनख्वा को शायद इससे ज़्यादा, अगर इफ़ दे वांटेड टू मेक इट ऑन टाइम, तो उनका जो दिया हुआ टाइम है उसके मुताबिक अगर वो चलेंगे वो नहीं पहुंच सकते जलसा का। मेरे ख्याल वो लेट पहुंचेंगे, ज़ाहिर है कि देर से पहुंचेंगे। उनको अगर पहुंचना था तो उनको बहुत अर्ली निकलना है। लेकिन पहले आ जाएं इस इजाज़तनामे पे, जो इजाज़तनामा दिया गया एनओसी। ये एनओसी 8 सितंबर के जलसे के एनओसी से बहुत मुख्तलिफ है। ये 22 अगस्त के जलसे के एनओसी से भी मुख्तलिफ है। ये उससे पहले जो एनओसीज मिलते रहे और जलसे नहीं होते रहे उनसे भी बहुत मुख्तलिफ है। जहन में रखें कि ये किसी सियासतदान ने बैठकर एनओसी नहीं दिया जी। ये जो है वो हुकूमत ने एनओसी दी, ये इंतज़ामिया ने देना है, डिप्टी कमिश्नर ऑफिस ने देना है। तो जो डिप्टी कमिश्नर का दिया हुआ इजाज़तनामा है या एडिशनल डिप्टी कमिश्नर का है या कोई कमिश्नर बैठकर देखता है, जो सिविल सर्वेंट है वो देखता है, वो सियासी शराइत नहीं डालता। वो एक अमूमी नोयत की शराइत होती है और वो वही शराइत होती है, अमनो मान वाली। हाँ, वो वही शराइत होती है जो कमोबेश यही शराइत आपको तमाम लोगों को दी जाती हैं। लेकिन उसके आफ्टर मैथ में, जिस तरह 8 सितंबर का जलसा है, ये शराइत दे दी जाती हैं। इन शराइत के ऊपर अमल दरामद ऐसे हार्ड एंड फास्ट रूल के तौर पे नहीं कराया जाता। अगर अमल दरामद ना हो तो उसकी बुनियाद के ऊपर मुकदमात नहीं दर्ज किए जाते, और मुकदमात दर्ज कर लिए जाएँ तो उसके नतीजे में पार्लियामेंट के अंदर घुस के गिरफ्तारियां नहीं की जाती कम अज़ कम। सही। ये तो ट्रैक रिकॉर्ड हम समझते हैं ना, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को इतने अरसे से कवर कर रहे हैं, ऑन ग्राउंड जाकर लोगों से बात करते हैं, ये सब कुछ अपनी आंखों के सामने होते देखा है। तो ये जो अभी हो रहा है ये तो बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड है, मुख्तलिफ है उस चीज़ से। और उन खबरों की तरफ आने से पहले ज़रा एनओसी को ज़रा जायज़ा ले लें। इजाज़तनामा है जलसे का 21 सितंबर 2024 को। टाइम इसका उन्होंने पहले 2 से 5 था, वो 3 से 6 कर दिया। पीटीआई जोर लगाती रही रात 11 तक का टाइम दे दें, तो वो टाइम तो नहीं मिला, टाइम उनकी मर्जी का नहीं मिल रहा। फिर ढूंढ ढांड के जगह जो है वो ऐसी रखी गई है कि जहाँ की रिंग रोड की तरफ से ज़ाहिर है कि अप्रोच वाइज, अदरवाइज जो लाहौर के लोग हैं, आपने 2-4 रोड्स मेन बंद करनी है, ट्रैफिक चौक करनी है, और फिर आप जलसा गाह को, यानी कि जलसा गाह दे दी, जलसा गाह जाने वाले रास्ते नहीं दिए, जैसे इस्लामाबाद में हुआ। जी। एनओसी जो है वो एनओसी आपको ये बताता है, और एनओसी के बाद जब आप पूछते हैं इर्द गिर्द कि अच्छा जलसा गाह दे दिया, जगह मुख्तस करके दे दी है, उस जलसा गाह तक, उस जगह तक पहुंचने वाले रास्ते दिए, वो रास्ते जो है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। अब आ जाए शराइत पर। शर्त नंबर 3 जो है जी, और उसके बाद वाली कुछ शराइत हैं जिनकी खिलाफ वर्जी अब तय है, यानी कि ये हो ही नहीं सकता कि इनकी खिलाफ वर्जी, कोई भी सियासी जमात
اس کا تعلق تحریک انصاف سے نہیں. کوئی بھی سیاسی جماعت ہے اس کے اوپر آپ یہ شرائط ڈال کر اس کی ذمہ داری فکس کرنے کا سوچیں گے یا پھر سوال بنائیں گے. پھر یہ جو چل رہی ہے نا کچھ خبریں لاہور سے, وہ اس معاملے میں آپ کو بتاتی ہیں کہ چیزیں کس طرف موو کر رہی ہیں. آ جائیں جناب, پہلے میں ذرا آپ کے سامنے جو ہے نا وہ جو شرائط ہے کہ جلسہ گاہ کا, پہلے تو کہ جلسہ گاہ کہاں ہے, اس کا ٹائم کیا ہوگا. اس کے بعد آ جائیں جناب جو پوائنٹ نمبر 2 ہے, منتظمین سٹیج سیکیورٹی, خواتین اور مردوں کے انکلوجر کی سیکیورٹی, بھگدڑ کو روکنے قابو کرنے کے اقدامات اور مناسب پارکنگ کا انتظام پرائیویٹ سیکیورٹی اور رضاکاروں کے ذریعے یقینی بنائیں گے. تو یہ عموماً انہی کے پاس ہوتا ہے جو جلسہ کرا رہے ہوتے ہیں, وہی انتظام کرتے ہیں. پھر آگے یہ جو پوائنٹ ہے, جو تیسرا نقطہ ہے اس اجازت نامے کا, وہ ایک انتظامیہ لاہور کی, وہ ایک صوبے کے چیف منسٹر سے معافی کا مطالبہ کر رہی ہے, عوامی معافی کا. پہلی مطلب اگر یہ تو آتا نا عظمہ بخاری کی طرف سے آتا, وہ اس کو جاری کرنے والی ہوتی, وہ مریم نواز نے جاری کیا ہوتا, وہ یہاں سے وفاقی حکومت میں سے کسی نے, یہ نون لیگ کے کسی وزیر نے, کسی مشیر نے, کسی نون لیگ کے کھڑپینچ نہیں کہنا چاہیے, سیاستدان نے جو ہے وہ کیا ہو, کیونکہ جلسہ لاہور میں ہے تو اس لیے لاہور کا اثر این او سی جاری کرنا ہو تو پھر اس میں یہ شرط ہے تو بنتا ہے. لیکن اب اگر سوال تو ہے نا کہ اگر جو علی امین گنڈا پور ہے وہ پہنچ پائیں گے جلسہ گاہ اسٹیج پر پوچھ پائیں گے یا نہیں, اور اگر وہ پہنچ جاتے ہیں تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا اس شرط کی خلاف ورزی نہ ہو, یہ طے شدہ بات ہے. ہیلی کاپٹر یوز کر لیں گے, وہ اس نے ہونا ہی ہونا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جلسے کے دوران 8 ستمبر 2024 کو اسلام آباد میں کی گئی تقاریر پر عوامی طور پر معافی مانگیں گے, یہ شرط رکھی گئی. واہ. اچھا, تو یہ اس کی ہر شرط چیخ کر بتاتی ہے کہ اس اجازت نامے کی خلاف ورزی ہوگی. صحیح. لیکن یہ غیر معمولی ہے, یہ پھر بھی اجازت نامہ غیر معمولی ہے. آگے آ جائیں جناب, شہر سے باہر سے آنے والے جتھے روزمرہ کے معمولات میں خلل نہیں ڈالیں گے. صحیح. جلسے کے دوران ریاست مخالف یا اداروں کے خلاف نعرے بازی یا بیان بازی نہیں کی جائے گی, ہونی بھی نہیں چاہیے. اسلام آباد جلسے میں نفرت انگیز تقاریر کے الزام میں زیر سماعت تمام افراد کو جلسے میں شرکت یا سٹیج پر آنے کی اجازت نہیں ہوگی. تو تمام جو افراد ہیں جن کے اوپر مقدمہ ہے, اس میں وہ جو نامعلوم کا ہوتا ہے نا, ایک فگر ڈالا ہوا ہوتا ہے, اسی کے اندر ساری کہانی موجود ہوتی ہے. صحیح. اور 50 سے زائد نامعلوم افراد تھے. اب 50 جو نامعلوم تھے اس میں آپ شک کی بنیاد کے اوپر آپ کسی کے اوپر بھی سوال اٹھا سکتے ہیں. یہ ہماری پولیس سیاست کا بھی ویسے بھی پرانا ہتھیار استعمال, پولیس کا ایک پرانا جو ہے وہ ہے اس طریقہ کار. پھر آگے جناب یہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد جلسے میں نفرت انگیز تقاریر کے الزام میں جو جتنے بھی افراد ہیں وہ نہیں آ سکتے اسٹیج پہ. کوئی اشتہاری ملزم جلسے میں شرکت یا اسٹیج پر نظر نہیں آئے گا. بصورت دیگر ان کی گرفتاری میں تعاون جلسہ انتظامیہ کی ذمہ داری ہوگی, اور اگر وہ تعاون نہیں کریں گے تو ان کے اوپر معاونت کا مقدمہ درج ہوگا ان کے اوپر. پھر جلسے میں کوئی افغان پرچم نہیں لہرایا جائے گا, اور کوئی افغان پیڈ افرادی قوت جلسے میں نہیں لائی جائے گی. صحیح. اب یہ معلوم ہے کہ یہ ظاہر ہے کہ یہ ہوتا نہیں ہے, لیکن اب آپ درمیان میں کیسے میک شور کر لیں گے کہ وہ بندہ اس کو دے کے بھیج دیں. ہاں, آسان طریقہ ہے پبلک سبوتاژ کرنے کا. ظاہر ہے کہ ایک اوپن فورم ہے. پھر آگے چلیں جناب, منتظمین جو ہیں وہ متعلقہ سپرنٹینڈنٹ پولیس اور ایس پی ٹریفک پولیس سے رابطہ کرنے کے لیے فوکل پرسنز نامزد کریں گے. ٹریفک اور سیکورٹی انتظامات یقینی بنائی جا سکے گی. پھر منتظمین یہ کریں گے, وہ جو بیسیکلی انتظامی نوعیت کی شرائط ہیں وہ لکھی ہوئی ہیں. پھر اس کے بعد جو سیاسی نوعیت کی شرائط ہیں ان کے اوپر آ جاتے ہیں. پھر وہ ظاہر ہے کہ ارد گرد بیرونی دیوار پر کانٹے دار تار, ٹینٹ شیٹ کنات جو ہے وہ نصب کریں گے منتظمین خود جو ہے. پھر ساؤنڈ سسٹم کا استعمال پنجاب ساؤنڈ سسٹم ریگولیشن ایکٹ وغیرہ اسی کے تحت ہونا چاہیے. پھر کسی کو زبردستی کاروبار بند کرنے پر مجبور نہیں کیا جائے گا, بالکل درست ہے. کوئی جلوس یا ریلی سڑکوں گلیوں میں نہیں نکالی جائے گی. اب یہ ایک کوشچن ہے کہ اس کے بغیر کیسے اڑ کے آئیں گے سارے سپرمین لوگ, یعنی کہ کیسے آئیں گے؟ اسی طریقے سے آتے ہیں نا, ٹولیوں کی صورت میں آتے ہیں, گاڑیوں پہ بیٹھ کر آتے ہیں. اپنی یو سی سے لوگ آتے ہیں, پھر اپنے پنجاب اسمبلی کے حلقوں سے آئیں گے, نیشنل اسمبلی کے حلقوں سے آئیں گے, وہ تو ایسے شرکت کرتے ہیں. تو جو میاں صاحب نے اپنے جلسوں کے وہ سڑکوں کے طوفانی دورے کیے تھے کیمپین کے بجائے, وہ جو رک کے چل رہے تھے, جان کے روک لیتے تھے کہ پیچھے سے آنے والی ٹریفک بھی لگے کے ساتھ ہی ہے ساڈے.
अच्छा, आगे जनाब, असले की नुमाइश सख्ती से मना होगी, बिल्कुल ठीक है। किसी भी मजहबी ग्रोह, पार्टी, फिरके के जज्बात को मजरू करने वाली कोई बात नहीं की जाएगी। किसी को भी डंडे लेकर जलसे के मकाम पर दाखिल होने वाह। की इजाज़त नहीं दी जाएगी, बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन मसला ये है कि डंडे जो हैं, अगर झंडा है तो झंडा तो डंडे के ऊपर ही होता है। तो इसका मतलब क्या है कि आपने झंडा लाने की इजाज़त नहीं देनी, सीधा सीधा लिख देते हैं। तो अब सरों पे बांध हाँ, देंगे, गले में डालेंगे, इसके अलावा आप मुझे पता है आप चाहत फ़तेह अली खान के गाना याद करके हंस रहे हैं। अच्छा जी, असले की नुमाइश, आतिशबाजी नहीं होगी। जलसे के ऐलान के लिए कोई मोबाइल वैन या कोई और गाड़ी इस्तेमाल नहीं की जाएगी। मुंतज़मीन की जानिब से लाहौर रिंग रोड, काना के बाहर कोई इस्तकबालिया डेस्क कायम नहीं किया जाएगा। अगर ज़रूरत हो तो ज़िले पुलिस नामजद मकामात पर इस इस्तकबालिया डेस्क कायम करने की यानी साथ में देखना माजरत के साथ ये शराइत इंडियन इंतजामिया शराइत लगा रही है, पाकिस्तानी इंतजामिया लगा रही है। ये जो शराइत हैं, इन शराइत के ऊपर साथ में ये भी कहा हुआ है कि जलसे में आने वाले हर बंदे को पता होना चाहिए क्या शराइत है। तो अगर वो इस्तकबालिया डेस्क नहीं होगा तो उनको शराइत कैसे बताएंगे। अच्छा, आगे आ जाएं। मैं आगे इसका क्या सलूशन बताऊं, बड़ा सख्त सलूशन है। आगे है जनाब अपना इस्ताल अंगेज गुस्ताखाना नारे लगाने की बिल्कुल इजाज़त नहीं सर। होगी। किसी भी शहर के अंदर या किसी दूसरे ज़िला से जलसे में शिरकत पर मजबूर नहीं किया जाएगा, ये बिल्कुल दुरुस्त है। और यानी कि जबरी भर्ती, हाँ जलसे हाँ, की जबरी भर्ती। देखिए ना, आप बिरयानी के लालच में किसी को ला रहे हैं, मोटरसाइकिल के लालच में किसी को ला रहे हैं, आप जन्नत के टिकट के लालच में किसी को ला रहे हैं, आप जो है वो प्रिंटेड शर्ट्स और कपड़े जो है वो देने की लालच में किसी को ला 5,000 रहे हैं। गाड़ियों में भर के ला रहे हैं। ये सियासी जमातों को इजाज़त नहीं होनी हाँ, चाहिए। ये माजी में लोग देख खुद जो चुके है ना वो आए, तहरीक इंसाफ को बिल्कुल इसकी इजाज़त नहीं हाँ, होनी किसी चाहिए। और के लिए स्पेसिफिक। अच्छा, फिर आ जाए जनाब, किसी भी सियासी मजहबी पार्टी या किसी मुल्क से ताल्लुक़ रखने वाले फ़र्द का पुतला या झंडा जलाने की इजाज़त नहीं होगी। ठीक है। आने वाली गाड़ियों के लिए पार्किंग का इलाका ट्रैफिक पुलिस नामजद करेगी। हुण पावे हो 3 किलोमीटर नहीं, शादरे करके कहने के सारे लोग पैदल सारे यहाँ से पैदल जाएं। और जत्थों में नहीं जाना, अकेले के लिए। हाँ, फिर जनाब पार्किंग, उसके बाद फुल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाने के लिए ज़िले पुलिस के साथ ताउन करेंगे। कोई कोताही बर्दाश्त नहीं होगी। जलसे के अहाते और इर्द गिर्द का सिक्योरिटी इंतज़ाम मुंतज़मीन की ज़िम्मेदारी होगी। मुंतज़मीन इस बात को यकीनी बनाएंगे कि दूसरे ज़िले से आने वाले कारकुनान शुरका इजाज़तनामे की शराइत पर पाबंदी करें। तो वो उन शुरका को और इजाज़तनामा बताने के लिए इस्तकबालिया डेस्क नहीं लगा सकते, लेकिन ये मेक श्योर करना है कि वो इसके ऊपर पाबंदी करें। इस बात को मुंतज़मीन यकीनी बनाएंगे कि तमाम शराइत पर अमल किया जाए और कारकुनान शुरका जलसे के बाद पुरअमन तरीके से मुंतशिर हों, अपने मकामात पर वापस जाएं। किसी भी नागहानी वाक़े की सूरत में मुंतज़मीन को नागहानी वाक़या, अनफोर्सीन, जिसको प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता, वो भी नहीं। फिर किसी मुलजिम की, किसी मुजरिम की, किसी इश्तिहारी की कोई वीडियो, कोई ऑडियो बयान, यानी कि मुराद सईद, इमरान खान और इनकी जो लीडरशिप है, इश्तिहारी तो नहीं मुजरिम, तो वहाँ पे लिखा हुआ है, उन्होंने यही किया हुआ है ना कि इनमें से किसी की भी। तो जलसा किसका है? बेसिकली चाहत फ़तेह अली खान का, हाँ। इमरान खान का जलसा। अगर उस बंदे का मैसेज नहीं होना तो फिर किसका अच्छा, होना है? फिर आगे जनाब, फिर ख़तरे की इतलात के पेश नज़र मुंतज़मीन को दोबारा ख़बरदार किया जाता है और पुरज़ोर मशवरा दिया जाता है कि हिफाजत के लिए जलसे के मकाम के अंदर और बाहर तमाम ज़रूरी एहतियाती तदाबीर कर लें। अच्छा, अब ये तो तयशुदा बात है कि इस NOC की ये कोई ना कोई शर्त जो है वो तो ब्रीच होनी है। मुझे तो लगता है 90% ब्रीच होनी है। हाँ, ज़्यादातर यही होना है, क्योंकि देखिए ना, खास तौर आवाम है ना, पब्लिक गैदरिंग है, कितना एक फॉलो करवा सकते हैं हाँ, हम। ख़ास तौर पे यानी कि अली अमीन गंडापुर से आप ये एक्सपेक्ट करेंगे कि अगर वो पहुंच जाते हैं स्टेज के ऊपर तो वो तकरीर करेंगे और वो वहाँ पर कहेंगे कि मैं मरीम नवाज़ आपसे माफ़ी मांगता हूँ, मैं फ़लाँ से माफ़ी मांगता हूँ, तो वो ये तो करने नहीं लगे। वो तो PTI का कानूनी टीम ने भी कह दिया। तो फिर इसका मतलब ये है कि आप इसको ही समझेंगे ये चारा है नए मुकदमात का और नए क्रैकडाउन का। मुझे तो ये फीलिंग, आई गेट दैट फीलिंग कि अगर 8 सितंबर के जलसे के बाद आप सिटिंग पार्लियामेंटेरियंस को उनके लॉज से नहीं, रास्ते से नहीं, किसी मार्केट से नहीं, किसी रेस्टोरेंट से नहीं, किसी शादी की तकरीब में नहीं, अपने हल्के जाते हुए या आते हुए नहीं, किसी टोल प्लाजा पर नहीं, पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर लाइटें ऑफ करके, बत्तियां बुझा के, अंदर जाके सर्च ऑपरेशन करके 4-5 घंटे करके आप लोगों को गिरफ्तार कर सकते हैं, तो फिर इसका मतलब यहाँ तो आप पंजाब पुलिस के हाथ में होंगे सारे। फिर उसके बाद जनाब अज़मा बुखारी साहबा जो ट्वीट्स कर रही हैं और जो खबरें कि लाहौर बगैर इजाज़त कॉर्नर मीटिंग पर 20 से ज़ायद PTI कारकुनान गिरफ्तार, कारकुनान का पथराव, फिर फायरिंग का भी कहा गया कि वो हो रही है।
پی ٹی آئی جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ رکاوٹیں ہٹانے کے لیے پشاور موٹر وے پر ہیوی مشینری پہنچا دی گئی ہے اور تقریباً کوئی پشاور 50 آتی ہی کے پی سرحد میں. تو 50 جو ہے وہ ہیوی مشینریز جو ہیں وہ شاول اور اپنا جو کرینز اور دوسری چیزیں ہیں کنٹینر ہٹانے کے لیے. تو کنٹینر اگر این او سی دے دیا گیا ان دا فرسٹ پلیس لگے گا کیوں؟ یہ تو خود جان بوجھ کے پھر اس کا مطلب یہ ہے نا کہ اس کو بنایا جائے. میرے خیال میں اگر میں غلط نہیں ہوں تو عظمہ بخاری صاحبہ نے کہا کہ یہ جو کنٹینر اور یہ شر پسندی ہے نا، کنٹینرز اور شر پسندی، یہ پی ٹی اے نے خود لگائی ہے. اچھا اس پر میں نے کوٹ ریٹ بھی کیا تھا کہ یہ جو کنٹینرز ہیں نا یہ صرف لاہور دیکھنے آئے ہیں کہ پہلی دفعہ ہم آئے ہیں تو چلے لاہور وہ دیکھ کے لاہور سے لوگ کر رہے ہیں نا کہ کس طریقے سے کنٹینرز وغیرہ پکڑے گئے ہیں. بہرحال اس کے بعد عظمہ بخاری نے کہا کہ تحریک فساد کے غنڈوں نے ابھی سے سڑکیں بند کر کے جلاؤ گھیراؤ شروع کر وہ کیوں کریں گے جنہوں نے جلسہ کا پہنچ رہے ہیں. ہاں وہ کامن سینس وہ اس کا کہہ رہے ہیں. پھر ایک خبر جو ہے وہ پولیس ذرائع سے آئی ہے. ڈینجرس. وہ یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کے مفرور 3700 ملزمان کو لاہور جلسے کے موقع پر گرفتار کرنے کا فیصلہ. پولیس ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں. کون سا ایسا پنجاب پولیس کا سیانہ اور لائق آدمی ہے جو 3700 لوگوں کو شکل سے پہچانتا ہو؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور دیگر جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے یہ گرفتاریاں کی جائیں گی. ٹیمیں پنجاب تو یہ پولیس میں مفرور ہیں، ان کو پہلے گرفتار کر لیں اگر اتنی ٹیکنالوجی آپ کے پاس ہے. ہاں تو وہ ظاہر ہے کہ وہ جلسہ گاہ کے حوالے سے اسپیسیفک کہا گیا. تو یہ آپ کو اندازہ ہے کہ اس وقت جو سیاسی لڑائی چل رہی ہے حکومت کو بھی احساس ہے اس بات کا کہ کتنے وقت تک جو ہے وہ روکا جا سکتا ہے. کچھ اس قسم کے واقعات جب ماضی میں ہوئے تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اس کی بنیاد کے اوپر کچھ پابندیاں مزید لگ گئیں. تو ابھی جو آپ کی جو رائٹ ٹو اسمبل ہے، فریڈم آف اسمبلی ہے، اس کے اوپر شاید میرا خیال ہے کہ آج کل وہ قانون سازی اور اس کے معاملات بھی چل رہے ہیں. وہ تو مرضی ہے، چھٹکی بجاتے ہیں، مرضی کی کر لیتے ہیں. ہاں اور بھی بہت کچھ چل رہا ہے. لیکن یہ ان اینی کیس یہ ایک بہت ہی غیر معمولی جو ہے وہ اجازت نامہ ہے. یہ کوئی نارمل اجازت نہیں ہے. پی ٹی آئی کی سپورٹ بیس اور جو لوگوں میں غم و غصہ ہے اس کو اگر آپ ذہن میں رکھیں تو یہ جس قسم کی رکاوٹیں ہیں اور یہ جو ماحول بنا رہی ہے حکومت، اس کے بغیر اگر یہ نہ ہو پھر تو آپ یوں سمجھیں کہ امڈ آئیں گے لوگ. اور یہ عمران خان کی اس محنت کا بھی دیکھنا صلہ کیا ملتا ہے جو انہوں نے زمان پارک میں وقت گزارا تھا جب پی ایم ہاؤس سے. اب دیکھتے ہیں ظاہر ہے رسپانس لاہور کیسے کرتا ہے. ٹائم دیکھنا ہے نا کہ اس وقت میں اور مزید کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. لیٹس سی کہ کتنا بڑا کراؤڈ جو ہے وہ آتا ہے، پہنچ پاتا ہے. اور پھر حکومت کے جو وائبز آئی ہوپ آئی ایم رانگ، میری امید ہے کہ میں جو سوچ رہا ہوں. اور حکومت نے سنجانی جلسے کے بعد سیکھا کیا، یہ بھی اس میں نظر آئے گا. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.